इंसान बन सकेगा। एलोन मस्क से किसी ने पूछा था कि तेरी जो सक्सेस का राज क्या है? कहने लगा मेरे सक्सेस का राज इतना बड़ा नहीं है। तो पूछने वाले ने कहा कि अगर तेरी सक्सेस का राज इतना बड़ा नहीं है तो इतना बड़ा इंसान बड़ा रिचेस्ट मैन कैसे बन गया? तो ये दुनिया एक ऐसी जंग है जो तू अकेले लड़नी है। इस जंग के अंदर तेरा कोई शरीक नहीं होने वाला। तो ये दुनिया एक ऐसा सफर है, एक ऐसा जर्नी है, एक ऐसा लंबा जर्नी है जो तू अकेले नहीं कर। और देखो आज ये जो दुनिया है ना, ये इतनी खूबसूरत नजर आ रही है। ये दुनिया की रोशनाइयाँ तुम्हें नजर आ रही हैं। दुनिया की जो लाइट्स हैं हर तरफ से तुम्हें जो नजर आ रही है, ये इसके पीछे किसी का ख्वाब था, किसी के सपने थे इसके नीचे। इसके पीछे जो किसी के ड्रीम्स है, जिसने उन ड्रीम्स को रियलाइज किया। ये कोई बड़ा है ना, कोई देखती है ये छोटा है। हर किसी के पीछे लगी हुई है। ये बंदा इसके आगे आ गया और ये दुनिया उसके पीछे लगी है। किसी के ऊपर इसका बस नहीं है। और ये दुनिया एक ऐसी जंग है जो तू अकेले लड़नी है। इस जंग के अंदर तेरा कोई शरीक नहीं होने वाला। तो ये दुनिया एक ऐसा सफर है, एक ऐसा जर्नी है, एक ऐसा लंबा जर्नी है जो तू अकेले नहीं करना है। और इस सफर के अंदर जो आने वाली मुश्किलात हैं, जो आने वाले डिफिकल्ट्स हैं, ये कभी भी इन डिफिकल्ट्स को बर्दाश्त करने के लिए कोई दूसरा बंदा तेरा साथ नहीं देगा। भाई ये दुनिया एक धोखा है, इसमें कोई तेरा नहीं है। हर बंदा तुझे गिराने के लिए लगा हुआ है। कोई नहीं चाहता कि तू एक बड़ा इंसान बन जाए, कोई नहीं चाहता कि तू एक पायलट बन जाए, इंजीनियर बन जाए, कोई नहीं चाहता कि तू एक प्रोफेसर बन जाए। हर बंदा चाहता है कि तू जिस लेवल पे बैठे आप आज जिस लेवल पे खड़ा है, तो इस लेवल से नीचे होता जा, ऊपर ना जा। हर बंदा तुझे गिराने के लिए। कोई बंदा नहीं चाहता कि तू एक स्ट्रोंगर बन जाए, एक स्ट्रोंग बन जाए, एक मजबूत इंसान, एक ताकतवर बन जाए, दुनिया के सामने एक बड़ा इंसान बन जाए। और ये दुनिया, अगर तू इस दुनिया की बातों को ले लेगा, अपनी जिंदगी में कभी सक्सेस नहीं हासिल कर पाएगा। अपनी सक्सेस को कभी अचीव नहीं कर पाएगा अगर दुनिया की बातों को ले लेगा। ये दुनिया के लोग तो सिर्फ हैं ही बातें करने के लिए। इनकी बातों को कभी ध्यान न देना। डोंट केयर द पीपल। लोगों की बातों को कभी ध्यान न करना। अगर लोगों की बातों की वजह से, अगर लोगों की बातों को जहन के ऊपर लेगा, कभी कामयाब नहीं होगा। एक बात मैं तुम्हें बता दूं, दुनिया के अंदर किसी ने पूछा था ना कि दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा दौलत किस जगह पे है? मैंने कहा दुनिया के अंदर जो सबसे ज्यादा दौलत पता क्या है? जमीन के नीचे 3 फीट, जमीन के 3 फीट नीचे है। किसी ने पूछा वो कैसे 3 फीट नीचे? कहने लगे कि 3 फीट नीचे दुनिया के ऐसे ऐसे बंदे इस दुनिया के नीचे 3 फीट चले गए हैं जिनकी मौत हो गई है। दुनिया दूसरे नंबर पे एक और बात है कि दुनिया में सबसे ज्यादा मौतें पता किस वजह से हुई है? लोगों के जहन में ये मशहूर है, लोगों के सामने यही मशहूर किया जाता है कि सबसे ज्यादा दुनिया के अंदर जो डेथ हुई है ना, वो कैंसर की वजह से हुई है। हालांकि ऐसी बात नहीं है। सबसे ज्यादा जो डेथ हुई है वो एक और बात है। वो कौन सी बात है? कि लोग सबसे ज्यादा आज इतने इतने बड़े ड्रीम्स लिए हुए हैं, इतने बड़े ड्रीम्स लिए इंसान, वो 3 फीट इस जमीन के नीचे पड़े। उनकी वजह क्या है? सबसे बड़ी, उनके पास दौलत कौन सी थी? उनके पास जो इतनी बड़ी दौलत है, उनके पास बड़े बड़े ड्रीम्स थे। और देखो आज ये जो दुनिया है ना, ये इतनी खूबसूरत नजर आ रही है। ये दुनिया की रोशनाइयाँ तुम्हें नजर आ रही हैं। दुनिया की जो लाइट्स हैं हर तरफ से तुम्हें जो नजर आ रही है, ये इसके पीछे किसी का ख्वाब था, किसी के सपने थे इसके नीचे। इसके पीछे जो किसी के ड्रीम्स है, जिसने उन ड्रीम्स को रियलाइज किया, अपने ड्रीम्स को यूटिलाइज किया है। और आज हमें क्या है? आज हम अपने खुद को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए यूटिलाइज नहीं कर रहे। और वो जो इस जमीन के नीचे बंदे दबे हुए हैं ना, आज जमीन के नीचे, उनके जहनों में बड़े बड़े ड्रीम्स हैं। और वो जो इस जमीन के नीचे दबे हैं, जो सबसे ज्यादा डेथ्स हुई हैं, वो किस वजह से हुई हैं? वो इस वजह से नहीं हुई कि उनको कैंसर था, उनको मुंह का कैंसर था, या उनको पाँव का कैंसर था, या उनको कोई और बीमारी थी। इस वजह से नहीं हुई, बल्कि उनकी जो डेथ हुई है वो इस वजह से हुई है कि वो जब कोई कदम उठाना चाहते थे, जो उनके जहन में एक ड्रीम था, जो उनके जहन में एक बड़ा गोल था, जो चैलेंज थे,
وہ ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہتے تھے، ان کو قبول کیا انہوں نے جب پریکٹیکلی طور پر آئے، جب پریکٹیکلی میدان میں آئے، جب انہوں نے اپنا قدم اٹھایا، پہلا سٹیپ شروع کیا، تو کیا دیکھا، لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دیا۔ لوگ کیا کہیں، ان کے ذہن میں کیا سوچ رہی کہ لوگ کیا کہیں گے، اگر تم سے یہ کام نہ ہوا، اگر اس کام میں فیلئر مل گیا تو لوگ کیا کہیں گے۔ یہی بات لیے وہ اس زمین کے نیچے چلے گئے، اتنے بڑے ڈریمز لے کر اس زمین کے نیچے چلے گئے۔ آج ایک انسان، آج میں اور اپنے خود کے لیے اپنے خود کو سٹرونگ نہیں بنا سکتا، اور اپنے خود کو سٹرونگ بنانے کے لیے ان دنیا کی باتوں کو چھوڑنا پڑے گا۔ یہ جو دنیا کے لوگ باتیں کر رہے ہیں نا، یہ دنیا کے لوگ جو کہہ رہے ہیں ہمیں، ان سے دھیان کو ہٹانا پڑے گا۔ اگر تو ان سے اپنے دھیان کو ہٹا دے گا، پھر ہی ایک کامیاب، ایک سکسیسفل مین بن سکے گا۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ اپنے اندر سکلز کو ڈیولپ کر، اپنے کیریئر کو اور اپنے پیشن کو ڈیولپ کر۔ جب تو ان سکلز کو ڈیولپ کرے گا تو پھر ایک انسان ایک بڑا انسان بن سکے گا۔ ایلون مسک سے کسی نے پوچھا تھا کہ تو تیری جو سکسیس کا راز کیا ہے، کہنے لگا میرے سکسیس کا راز اتنا بڑا نہیں ہے۔ تو پوچھنے والے نے کہا کہ اگر تیری سکسیس کا راز اتنا بڑا نہیں ہے تو اتنا بڑا انسان، ورلڈ ریچسٹ مین کیسے بن گیا، دنیا کا جو ہے ورلڈ ریچسٹ مین کیسے بن گیا۔ کہنے لگا میرا جو یہ کامیابی کا راز ہے یہ اتنا بڑا نہیں ہے۔ اس نے کہا کون سا پھر راز ہے ایسا جو اتنا بڑا انسان بنا ہے؟ کہنے لگے کہ میرا راز صرف یہ ہے کہ میں جو گولز ہوتے ہیں نا، یہ 10 سال کے گولز سوچتا ہوں اپنے ذہن کے اندر، 10 سال کے ڈریمز ہوتے ہیں، 10 سال کے جو گول ہوتے ہیں، چیلنج ہوتے ہیں، وہ سوچتا ہوں اپنے ذہن کے اندر، لیکن ان کو اچیو کرنے کی کوشش، ان کو میں کوشش کرتا ہوں کہ میں صرف 1 سال میں ان کو اچیو کروں۔ کہتی یہی میری ایک کامیابی کا راز ہے۔ اسی راز کی وجہ سے آج میں اتنا بڑا انسان ہوں، اور آج ہم اپنے لوگوں کو تو نہیں بلکہ ہم اپنے خود کو ایک اچھا انسان نہیں بنا پا رہے۔ کیوں؟ آج ہم ایک ویل ایجوکیٹڈ مین نہیں ہیں، ہمارے پاس تعلیم ہے صرف ڈگری تک، ہمارے پاس سکلز نہیں ہیں۔ کہتے ہیں کہ جو ڈگری میک یو ایلیجیبل، ڈگری جو ہوتی ہے صرف تمہیں ایلیجیبل بناتی ہے، بٹ یہ جو اسکل ہوتی ہے نا، اسکل کیا ہے، اسکل اصل مین چیز اسکل ہے، اسکل میک یو امپلویبل، یہ امپلویبل بنائے گی۔ ڈگری کو اپنے اندر، ڈگری اسکلز حاصل کر، ڈگری کو امپورٹینس نہ دے، اسکلز کو حاصل کر۔ اگر اسکلز ہیں پھر ہی اپنا فیوچر سنوار سکے گا، اگر اسکلز ہیں اپنے پیرنٹس کو تب ہی خوش کر سکے گا اگر تیرے پاس اسکلز ہیں۔ اگر تیرے پاس اسکلز نہیں ہیں، تیرے پیرنٹس بھی تیرے سے راضی نہیں ہیں، تیرے آس پاس کے جو لوگ ہیں، آس پاس تیرے جو لوگ ہیں نا، وہ بھی تو اس سے خوش نہیں ہے۔ کیوں؟ وہ کہتے ہیں کہ اس کے پاس کوئی کام نہیں، تجھے کوئی رشتہ نہیں دے گا، تجھے کوئی لڑکی نہیں دے گا، کیا وہ کہے گا اس کے پاس کیا چیز ہے، اس کے پاس صرف تعلیم، ڈگری کیا کریں۔ آج لوگ ڈگری کو ایسے پھینک رہے ہیں، کوئی ڈگری کو کوئی اہمیت نہیں ہے، یہاں پر امپورٹینس نہیں ڈگری کی۔ اگر اہمیت ہے، اگر امپورٹینس ہے تو وہ کس چیز کی ہے؟ وہ ہے اسکل کی۔ اپنے اندر اسکل کو ڈیولپ کرنا، اگر اسکل کو ڈیولپ کرے گا پھر ایک بڑا انسان بن سکے گا۔ اس دنیا کے اندر جتنے بھی بڑے انسان ہیں وہ ڈگری کی بیس پر نہیں بنے، وہ ایک چھوٹے سے کیا کہتے ہیں، چھوٹی اسکلز کو انہوں نے اپنے اندر ڈیولپ کیا، تو پھر ایک بڑے انسان، ایک بڑا عہدہ جا کے سنبھالا، وہ ایک انجینئر بنے، وہ پروفیسر بنے، یا کوئی ایک بڑے آفیسر بنے۔ جہاں پر بھی کوئی انسان بڑی جاب کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، اس کے پیچھے کیا ہے؟ اسکل کا ایک راز ہے۔ اس نے اپنے خود کے اندر اسکل کو ڈیولپ کیا، پھر ہی جا کے ایک بڑا انسان بنا۔ اور آج ہمیں اللہ تعالیٰ نے صرف ہمیں اسکل نہیں دی، ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری صلاحیتیں دی ہیں، اور ہم نے کبھی ان صلاحیتوں کو غور ہی نہیں کیا کہ کون سی اللہ تعالیٰ نے ہمیں صلاحیتیں دی ہیں۔ ہم نے کبھی ان صلاحیتوں کو اپنی لائف کے اندر ریلائز ہی نہیں کیا۔ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں عطا کی، ان لوگوں نے اپنی زندگی کو سنبھالا اور اپنے فیوچر کو سنبھالا، اور آج دنیا کے اندر ایک بڑے نام والے انسان